बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हसनैन शफ़क़त, ना आपका सीनियर ना आपका जूनियर, ना उम्र में, मकाम में, इल्म में, मर्तबे में आपसे बड़ा ना आपसे छोटा, ना कोई थिंकर ना कोई फ़िलासफ़र ना कोई मुअल्लिम ना कोई नज़रिया साज, सिर्फ़ और सिर्फ आपका फ़िक्री हमसफ़र, आपका फ़िक्री दोस्त, योर थिंकिंग फ्रेंड। अच्छा दोस्तों, ये थोड़ी सी वीडियो आउट ऑफ शेड्यूल है। वैसे तो पीर के दिन जो वीडियो आती है उसमें अफ़कार और फ़िक्र हाय सरगर्दा जो है उस पर बात होती है, और जुमेरात के दिन जो वीडियो आती है उस पर एक शेर के सफ़र पर हम इकट्ठे निकलते हैं। तो ये मुख्तसर सी वीडियो इंट्रोडक्शन है उस वीडियो सेगमेंट की जिसमें हम शेर के सफ़र पे निकला करेंगे। तो बजाय इसके कि हर दफ़ा मैं इसका बैकग्राउंड बयान करूं और फिर शेर के सफ़र पे निकलूं और वीडियो खामखा तवालत की ज़द में आ जाए, तो मैंने ये सोचा कि एक मुख्तसर सी इंट्रोडक्शन वीडियो बना दी जाए कि जब भी हम शेर के सफ़र पे निकलें तो हम किस तरह उस पर बात करेंगे। एक तरतीब सी मेरे जहन में बनी हुई है, वो मैं सोच रहा हूँ कि मैं पहले ही आपके गोशगुजार कर दूँ। अच्छा, तो सबसे पहली बात तो ये है कि जिस तरह अगेन हम बचपन में अपनी मैट्रिक में और एफएससी और इंटर वगैरह में पढ़ते हैं कि शायर इस शेर में कहना क्या चाहता है। तो सबसे पहले तो हम ये किया करेंगे पहले सेगमेंट में कि जो शेर हमारे ज़ेरे नज़र है उसको हम एक बामुहावरा नसरी तरतीब दे दिया करेंगे। अच्छा, इसको ये है पॉइंट नंबर 1। मैं एक्सप्लेन करता जाऊंगा। सबसे पहले मैं आपको 4 सेगमेंट्स एक्सप्लेन कर दूं। पहला सेगमेंट कि जहां पे उसकी हम बामुहावरा नसरी तरतीब करेंगे ताकि हमें समझ आ जाए कि शायर कहना क्या चाहता है। दूसरे सेगमेंट में हम जो शेर का तलाज़माती निज़ाम है उस पर बात करेंगे। अब तलाज़माती निज़ाम में अलामात, इस्तारे, सनाए बदाए, मुक़द्दरात, अंदाज़े बयां, तकनीकी अमूर, इन सब पर इसी सेगमेंट में बात हो जाया करेगी। जो तीसरा सेगमेंट हुआ करेगा वो सेगमेंट हुआ करेगा अल्फाज का बंदोबस्त, यानी हम इस चीज़ पर, इस अमर पर गौर करेंगे कि शेर में जो अल्फाज इस्तेमाल किए हैं शायर ने, क्या वो ज़रूरी हैं, गैर ज़रूरी हैं, क्या वो अपनी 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 जगह फ़िट हैं या नहीं हैं, क्या और उन अल्फाज के इस्तेमाल से शेर की जो मुजम्मल हैत है उसके ऊपर क्या फ़र्क पड़ा है। तीसरा सेगमेंट हमारा ये होगा। और चौथे और आखिरी सेगमेंट में जो शेर का सौती आहंग है, जो शेर का सौती निज़ाम है, उसके ऊपर हम बात करेंगे कि सौती निज़ाम के हवाले से, साउंड के हवाले से इस शेर में क्या क्या टेक्निक्स बरती गई हैं और किस तरह हम इस शेर का लुत्फ़ उठा सकते हैं। तो दोस्तों, जो पहली चीज़ है जहाँ पे बामुहावरा नसरी तरतीब की बात हो रही है, तो उसमें बामुहावरा नसरी तरतीब से मुराद ये है कि रोज़मर्रा के करीब रहते हुए शेर को बामुहावरा नसरी तरतीब में ढाल दिया जाएगा और मुक़द्दरात जो हैं उनको वाज़िया कर दिया जाएगा। यानी का लफ्ज़ इस्तेमाल करने के बाद जो जुमला आएगा उस नस्सी तरतीब में, इसका मतलब है कि ये यहाँ पे मकसूद है कि जो मुक़द्दरात हैं उनको वाज़िया कर दिया जाए, उनको एक्सप्रेस कर दिया जाए। अच्छा, अब ये रोज़मर्रा को तो आप जानते ही हैं, मुझे आपको ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं कि रोज़मर्रा किसके कहते हैं, और नसरी तरतीब भी आप जानते ही हैं। हम मुक़द्दरात शायरी में बिलखसूस और अदब आलिया में बिलअमूम बहुत ज़रूरी होते हैं। एक आजकल एक सूरह बकरा की 144वीं आयत है, 144th वर्स ऑफ सूरह बकरा, उसने आजकल अपने पास ठहराया हुआ है। तो उसमें भी जहाँ से वो आयत शुरू होती है ना, उसमें लफ्ज़ी तर्जुमा तो ये है कि हम देखते हैं कि तुम अक्सर आसमान की तरफ देखते हो। लेकिन जब आप इसके तर्जुमे में जाएंगे तो आपको हर जगह नज़र आएगा कि सबसे पहले ब्रैकेट में लिखा होगा ए नबी। वो ब्रैकेट में इसलिए लिखा है क्योंकि ये एक्सप्रेस नहीं किया गया, ये सयाको सबाक के हवाले से इस आयत के इस टुकड़े का मुकद्दर है, यानी इसको एक्सप्रेस करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि कुरान अदब आलिया है। तो सयाको सबाक के हवाले से भी मुकद्दरात आ जाते हैं। फिर आप उसके इस टुकड़े के एंड में एक और ब्रैकेट देखेंगे जहाँ लिखा होगा हदायत के लिए, यानी कि इसका जो बामुहावरा इस तरतीब बन जाएगी
روزمर्ہ کے قریب رہتے ہوئے اور مقدرات کو ایکسپریس کرتے ہیں وہ ایسی بن جائے گی کہ اے نبی ہم اکثر دیکھتے ہیں کہ تم ہدایت کے لیے آسمان کی طرف دیکھتے ہو. تو اس میں ہدایت کے لیے مقدر ہے جس کے لیے آپ کو زبان کے مزاج کو جاننا بہت ضروری ہے، اور اے نبی مقدر ہے سیاق و سباق کے حوالے سے. تو اسی طرح شاعری میں بھی، کیونکہ شاعری بھی ادب عالیہ ہے، تو شاعری میں بھی مقدرات ہوتے ہیں جو کہ جس طرح میں کہتا ہوں سخن عالی کو جب سماعت عالی میسر آتی ہے تو اس وقت مقدرات جو ہیں وہ آٹومیٹکلی سماعت عالی میں کھل جاتے ہیں. لیکن بہرحال اس کو اگر ایکسپریس کر دیا جائے تو زیادہ واضح ہو کے بات سامنے آتی ہے. تو اسی طرح ہم سب سے پہلے سیگمنٹ میں جب بھی شاعری پر کسی شعر پر بات کریں گے تو ہم اس کو روزمرہ کے قریب رہتے ہوئے نثری محاورے میں ڈھال کے اس کو ترتیب دیں گے اور مقدرات کو کھول دیں گے یعنی کا الفاظ کرنے کے بعد، تاکہ یہ سمجھ آ جائے کہ اس شعر میں بظاہر شاعر کیا بات کرنا چاہتا ہے. اچھا، دوسری طرف جہاں تلازماتی نظام ہے، جیسا کہ میں نے اوپر عرض کیا کہ ہم وہاں پہ بات کریں گے کہ اب اس شعر میں کس طرح گہرائی، کس طرح گہرائی بخشی گئی ہے تلازموں کے تھرو. مقدرات بھی تلازماتی نظام کا ہی حصہ ہوتے ہیں، لیکن اس میں ہم شعر کے تکنیکی امور کے اوپر بھی بات کر سکیں گے جہاں جہاں ضرورت پیش آئے گی کہ اس شعر میں صنائع بدائع کیا ہیں، کون سی صنعتیں استعمال کی گئی ہیں، کس طرح سے بات کو بنایا گیا ہے، کس طرح سے بات کو جوڑا گیا ہے، کس طرح سے بات کو بخشی گئی ہے ایلیگنس. ایلیگنس کس کو کہتے ہیں؟ آپ نے دو لفظ بہت تواتر سے سنے ہوں گے، فصیح و بلیغ، یعنی فصاحت اور بلاغت. تو اس میں جو فصاحت یعنی جو فصیح ہونا ہے اسے کہتے ہیں ایلیگنس، اور جو بلاغت ہے اسے کہتے ہیں ایلوکوینس. تو ہم یہاں پہ شعر کی فصاحت اور بلاغت پہ بھی اگر ذکر کرنا مقصود ہوگا تو ہم اسی تلازماتی فضا جو ہے اس کے سیگمنٹ میں اس کا ذکر کیا کریں گے. تیسرا سیگمنٹ جو ہے وہ لفظوں کا دروبست ہے، لفظوں کا بندوبست ہے. اس میں ہم ہر دفعہ یہ دیکھیں گے کہ کہاں کہاں کیا کیا لفظ استعمال ہوئے ہیں، کس طرح استعمال ہوئے ہیں، کون سا لفظ یہاں آ سکتا تھا، کون سا لفظ شاعر نے چوز کیا ہے، اس کی سگنیفیکنس کیا ہے، اور کیا جو الفاظ ہیں وہ شعر میں اور اس کی مجموعی فضا میں کسی ہیرے کی طرح، کسی جیول کی طرح جڑے ہوئے ہیں یا نہیں جڑے ہوئے، یا کیا کمیاں ہیں یا کیا اس کی خوبیاں ہیں، اور اگر کمیاں ہیں بھی تو ان کمیوں کے باوجود اس شعر کو کیوں سلیکٹ کیا گیا ہے. تو یہ ذکر بھی ہم اس کی لفظی بندوبست کے سیگمنٹ میں، جو تیسرا سیگمنٹ ہوگا، اس میں کیا کریں گے. اور چوتھے اور آخری سیگمنٹ میں ہم اس کی جو صوتی فضا ہے اس کے اوپر بات کریں گے، بیکاز شاعری میں اور نثر میں فرق کیا ہے اس میں میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا کہیں کہ فرق جو ہے وہ اس کی صوتی ترتیب کا ہے. جو نغمگی آ جاتی ہے نا، جو لے آ جاتی ہے، سر آپ کو نظر آ جائے گی نثر میں بھی، لیکن جو لے ہے، جو بیٹ ہے معاف کیجیے گا، وہ آپ کو صرف شاعری میں نظر آتی ہے. تو پھر ہم اس کے صوتی نظام پر بھی بات کیا کریں گے، اور اس طرح ہم کوشش کریں گے کہ ہم ایک شعر کا مکمل طور پر حظ اٹھا سکیں، لطف اٹھا سکیں. تو مقصد اس ویڈیو کا یہی ہے کہ بار بار ریپیٹ نہ کرنا پڑے جب ہم اصل ویڈیو کی طرف جائیں. اگر آپ کو ضرورت پڑے میں اس کی ہر ڈسکرپشن میں یہ ویڈیو ڈال دیا کروں گا، تاکہ وہ ہمارے دوست جو اس ویڈیو کو نہیں دیکھ سکے وہ پہلے اس ویڈیو کو دیکھ لیں اور بعد میں شعر کے سفر پہ ہمارے ساتھ روانہ ہو جائیں. تو فی الحال بس اتنا ہی تھا. انشاءاللہ پیر کے دن آپ سے ملاقات ہوگی اسٹرے تھاٹس کے ساتھ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.